अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लाइव एट 5 में खुशामदीद। मैं हूं शेर दिल खान। प्रोग्राम में शामिल होती हैं अहम खबरें और हासिल करते हैं उन पर तज्जिया। लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। सबसे पहले बात करेंगे, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत रोजमर्रा अशिया की वाफिर फराहमी यकीनी बनाने के लिए कोशा है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि हुक्म दे दिया गया है यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन को कि 6 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम की जा रही है और इस रकम से आटा, घी, चीनी, चावल और दालों की कीमतों में वाज़ेह कमी लाई जाए। बात करेंगे मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से। लॉकडाउन कर्फ्यू चौथे महीने में दाखिल हो गया। सर्दी के शिद्दत में वहां पर इजाफा हो रहा है। शदीद बर्फबारी से बताया जा रहा है कि हलाकतें भी वहां पर हो रही हैं। ऐसे मौके पर हम ये देख रहे हैं कि वादी मुकम्मल तौर पर जेल में तब्दील कर दी गई है गुज़िश्ता 96 रोज से। और कल एक अहम दिन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान कल करतारपुर राहदारी का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। इस राहदारी के क़याम का मकसद भारत से पाकिस्तान के जिला नारोवाल में करतारपुर के मुकाम पर गुरुद्वारा बेरा साहब आने वाले सिख यात्रियों को सहूलत फराहम करना है। रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती। रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती। मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त रोना पड़ते। कल इसकी जिंदगी होती। वाह, मुनफरिद उसलूब और धीमे लबो लहजे का तारुफ रखने वाले जॉन एलिया को हमसे बिछड़े 17 बरस बीत गए हैं। बात होगी क्रिकेट की। तीसरा T20 मैच पर्थ में खेला गया और पाकिस्तान को 10 विकेटों से शिकस्त हुई है। ऑस्ट्रेलिया ने क्लीन स्वीप कर दिया है। 3 मैचेस की सीरीज 2-0 से जीती है। ये तो टॉप स्टोरीज थी, आपने जान ली। इनकी तफसील होगी, तज्जिया होगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। I hope the reservation goes safe and sound. There's a lot of restrictions in this airspace. Oh boy. November 9854 Zulu, can you please turn on the lights of the runway? We are flying blind here. It goes to the Arctic and look at the glaciers. Those are just glaciers. सितारों से आगे जहां और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे सबसे बड़ी खबर। मुल्क में जो अशियाए ज़रूरियां हैं उनकी कीमतों में कमी के हवाले से एक बड़ा कदम हुकूमत पाकिस्तान ने उठाया है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने हिदायत की है कि इन तमाम तर अशिया की वाफिर मिकदार यकीनी बनाई जाए और साथ ही साथ 6 अरब की सब्सिडी भी अनाउंस की गई है यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन को। इसी पर हम बात करेंगे। चेयरमैन यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, जुल्फ़िकार अली खान साहब। बहुत शुक्रिया। जुल्करनैन अली खान साहब, बहुत शुक्रिया। जुल्करनैन साहब, आपने में ज्वाइन किया। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की जब तक हम बात करते हैं तो ये वो अशिया लोगों तक पहुंचाते हैं जो बेसिक नेसेसिटीज हैं, बुनियादी जरूरत की हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने हिदायत कर दी है 6 अरब की सब्सिडी। तो क्या इस हवाले से इकदाम कब से लिए जा रहे हैं और कब से ये अवेलेबल होगी सब्सिडी? देखें, ये प्राइम मिनिस्टर साहब की ये ख्वाहिश थी कि जो जितनी भी बेसिक फूड हैं और जो महंगाई का इम्पैक्ट खासकर लो सैलरी इनकम लोगों पे आ रहा है उसे कंट्रोल प्राइस पे, कम से कम प्राइस पे किया जाए।
اور جس طرح سے رمضان میں گورنمنٹ سبسڈائز کرتی ہے اور یہی چیز ہم آل دی ایئرس کریں اس کو ڈفرینٹ طریقے سے. پچھلے 3 دن سے ہماری میٹنگ چل رہی تھی. پرائم منسٹر صاحب نے ہمیں 4 گھنٹے سے زیادہ اوسطاً ٹائم دیا, ہماری ساری مشکلات سنی, مارکیٹ کی چیزیں ہم نے بتائیں, اور انہوں نے ہر ایجنسیز کو اور ہر ایک کو انسٹرکشن دی کہ جی یوٹیلٹی اسٹور کو آپ کو سپورٹ دی جائے. ہمیں 6 بلین ایز اے ورکنگ کیپٹل دیا جا رہا ہے اینڈ بلین روپیز ا منتھ ہمیں سبسڈائز کیا جائے گا تاکہ ہم چیزیں بیسک فوڈ کو سستا کر کے بیچ سکیں, جس کے اندر آٹا ہے, دال ہے, چینی ہے, آئل ہے اور دالیں وغیرہ ہیں. ٹھیک, تو ابھی اس کو کیا گیا ہے, اس پر کام کے کتنی کمی واقع ہوگی قیمتوں میں ان کی؟ سر یہ تقریباً اچھا خاصا امپیکٹ آئے گا مارکیٹ میں. یہ تقریباً 10 سے 20% یہ جو 5-6 بیسک آئٹم ہے ان کی پرائس پہ جو ڈفرینس آئے گا. اور اس میں ایک فیملی سائز کے لیے ایک جو فیملی پیک ہے جس میں 20 کلو آٹا ہے, 5 کلو چاول ہیں, یعنی 5 کلو چینی ہے, 3 کلو آئل ہے, تقریباً 3 کلو دالیں ہیں. تو یہ ایک پیکج ورک آؤٹ کیا کہ ایک فیملی 2+6 کو جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں یہ ان کو ہم مناسب قیمت پہ دے سکیں. تو اگر مارکیٹ سے کمپیئر کریں, جیسے میں نے کہا 10 سے 20% کے درمیان کم از کم پرائس ڈفرینس ہوگا. اچھا, اور دوسری بات یہ کہ جب پرائسز میں کمی واقع ہوگی تو ڈیمانڈ بھی بڑھے گی. یوٹیلٹی اسٹورز کی بات کی جائے تو کیا اس کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ وافر مقدار ہو چیزوں کی؟ اور جیسے ہماری آٹے کی ریکوائرمنٹ تھی 1 لاکھ ٹن, تو اس کو بڑھا کے 2 لاکھ ٹن کیا گیا ہے تاکہ اس میں گورنمنٹ ہمیں کافی ہیلپ کر رہی ہے. ادر دین یہ جو سبسڈائز کیا گیا کہ گندم ہمیں مناسب قیمت پہ دی جائے تاکہ آٹے کی پرائس خاص کر 800 سے 820 روپے کے درمیان رہے جب 20 کلو کی, جبکہ مارکیٹ میں 950 سے 1000 روپے کے درمیان ہے. اور ذوالقرنین صاحب, جو کوالٹی ہے, ہم جب بات کرتے ہیں کوانٹٹی کی تو کہیں نہ کہیں کوالٹی کا جو کنٹرول ہے, کیونکہ دیکھیں جب ہم نے ٹیک اوور کیا تو سب کا یوٹیلٹی اسٹور بیسیکلی ایک بدنام زمانہ ہی میں کہوں گا ادارہ بننا پیچھے کچھ عرصے سے, تو ان 2 چیزوں پہ کانسنٹریٹ کیا گیا کہ جی کوالٹی اور مناسب قیمت. بالکل کوالٹیز کا ہم نے کرائیٹیریا سیٹ کیا اور انڈیپینڈنٹ جو QC کی کمپنیز ہے کوالٹی انشورنس کی, ان کو ہم نے انوالو کیا. ایک کافی بڑی انٹرنیشنل کمپنیز کو ہم نے اپنے ساتھ انگیج کیا, تو تاکہ جو ہے وہ ڈائریکٹلی چیک کرے کوالٹیز کو ڈفرینٹ وینڈر کی جو ہم پروڈکٹ لے رہے ہیں, اور اگر کوئی شکایت دے. بلکہ ہم نے پورے پاکستان کا جو فوڈ اتھارٹیز ہے یہ جو چیک کرتے ہیں سارے, ہم نے ان کو کہا کہ جی آپ بھی چیک کر کے ہمیں بتائیں, اور خاص کر جن کمپنیوں کا مال آپ کو ہمارے پاس صحیح نہ ملے آپ نے جو بھی رولز اینڈ ریگولیشن کے تحت کاروائی کرنی ہے وہ کریں. تو اس سے ہمارا کراس چیک ہم نے اپنے اوپر خود ہی لگوایا 2 اداروں پہ, تاکہ کیونکہ دیکھیں ہم پیک کے اندر گھس کے تو نہیں دیکھ سکتے کہ ہمیں کس نے کیا دیا, ہم تھرڈ پارٹی کے تھرو یہ انسپیکشن کروا رہے ہیں. لیکن اللہ کا شکر ہے اگر آپ یعنی خاص کر جنوری آن ورڈ اگر دیکھیں تو ہمارے یہاں سے آپ کو کوالٹی اور کم وزن کی شکایت نہیں ملی ہوگی. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اچھا, ایک اور چیز میں خاص صاحب آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اوور آل جب ہم یوٹیلٹی اسٹورز کی بات کرتے ہیں تو جو مارکیٹ سے ایک اچھی خاصی ڈفرینس ہمیں نظر آتی ہے ریٹ لسٹ میں. تو اب یہ سبسڈی کے بعد کیا کچھ کیلکولیشنز آپ جس طرح 10 سے 20% آپ بتا رہے ہیں, تو اگر ان کے ریفارم میں اگر دیکھا جائے تو کتنے ڈفرینس آپ کو لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جو ہم چاہ رہے ہیں کہ جو پی ایم چاہ رہے ہیں, جو انہوں نے کلیئرلی انسٹرکشن دیا ہمیں, انہوں نے کہا جی جو لو انکم لوگ ہیں خاص کر جو 20,000 25,000 سے کم جن کی سیلری ہے, ان کو ہم اتنا بینیفٹ دیں کہ جو آپ ان کے گھر کا جو بیسک فوڈ ہے وہ کم از کم ان کو 1,000 سے 15-2,000 روپے تک کا بینیفٹ ملے. ٹھیک ہے, تاکہ ان پہ جو اضافی بوجھ ہے وہ نہ آئے. اس کے بعد پی ایم نے آلریڈی انسٹرکشن دی, اس وقت ہم FDR, منسٹری آف فائنانس, منسٹری آف کامرس کے ساتھ کچھ چیزوں پہ کام کر رہے ہیں کہ ان چیزوں کو کنٹرول کر کے ہم کیسے رکھیں. کیونکہ میں نے آج کی میٹنگ میں جو ہماری 12 سے 1:30 بجے تک پی ایم کے ساتھ رہی, اس میں بھی یہ چیز انڈیکیٹ کی گئی کہ دنیا کے اندر کئی جگہوں پہ کئی چیزوں پہ ٹیکسز نہیں ہوتے, تو کچھ ایسی آئٹم ہے بیسک, میں نے کہا جی اس پہ نظر ثانی اگر کروائی جائے تو زیادہ بہتر ہوگا تاکہ کنزیومر کو میکسیمم بینیفٹ جائے.
जाए। बिल्कुल तो इसके लिए अपना एक हम रिपोर्ट बना के अगले कुछ दिनों में पीएम को देंगे, और इसके लिए पीएम ने डायरेक्टली कहा कि जी अगर कोई इशू आपको कोई आ रहा, आप डायरेक्टली मुझसे कम्युनिकेट करें। तो मेरा ख्याल है इससे ज्यादा पीएम कुछ कर नहीं सकता। और ये ऐसा लगता है कि अनप्रेसिडेंटेड है, माजी में इतनी ज्यादा कीनली और इतना ज्यादा फोकस्ड के साथ काम नहीं किया गया या कंसर्न नहीं शो किया गया कि जो हमारे निचले तबके के अफराद हैं उनको अपना अगर आप देखें, आज तक इस इदारे में कभी प्राइम मिनिस्टर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुआ। मैं मेरा ख्याल है पिछले एक साल में 10 मीटिंग्स कर चुका हूं एज ए चेयरमैन पीएम के साथ, बिल्कुल सही, इस इदारे के हवाले से। उसके अलावा पीएम ने मुझे डायरेक्ट एक्सेस दिया हुआ कि मुझसे बात करो, आजम खान से बात करो, सेक्रेटरी साहब से बात करो, रजाक साहब से बात करो, वी मेक श्योर वी हेल्प यू। बिल्कुल सही। तो ये देखिए, ये एक इससे पता चलता है कि पीएम ऑफ कंसर्न इज फॉर द लो इनकम पीपल, और उम्मीद करते हैं आप भी इस पे जो है वो मुकम्मल तरीके से रिस्पॉन्स देखें। हम तो बेसिकली देखें अपने 30 साल के रिटेल के तजर्बे के बगैर, किसी पर्सनल बेनिफिट के बगैर, किसी तनख्वाह के, सिर्फ ये बेहतर करना चाह रहे हैं कि मुल्क की खिदमत कर सके, इस इदारे को खड़ा कर सकते, गरीब आदमी को बेहतर सर्व कर सके। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। ज़ुल्फ़रनैन अली खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और चेयरमैन हैं यूएससी यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन के। और जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कंसर्न नजर आते हैं कि जो अशियाए ज़रूरियाँ हैं जिनकी बात हमने की है, आटा है, घी है, दालें हैं, चावल है, चीनी है, इनको सस्ते दामों फराहम किया जाए उन अफराद को जो मुतवस्सित तबके के हैं, गरीब तबके के हैं, ताकि एक रिलीफ फराहम किया जा सके। 6 बिलियन जो है रुपए वो इस पर मुख्तस कर दिए गए हैं और उम्मीद है इस पर एक बड़ा रिलीफ जो है वो आइंदा आने वाले दिनों में लोग जो है वो हासिल कर पाएंगे। इसके बाद अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से, और आपको बताएं कि चौथे महीने में ये दाखिल हो चुका है कर्फ्यू, लॉकडाउन, और इसके बाद अब मौसम की जो सख्ती है वो भी सबके सामने है कि बहुत तेजी से मौसम जो है वो सर्दी की जानिब बढ़ रहा है। बर्फबारी का सिलसिला मकबूजा वादी में शुरू हो चुका है और इत्तलात ये भी आ रही है कि इस बर्फबारी की वजह से मुतादिद हलाकतें भी हो रही हैं। ऐसे मौके पर लोग घरों में जब महसूर हैं, जब लोग खरीद नहीं पाएंगे चीज़ें, जब लोग घरों में बंद रहेंगे, तो ये सर्दी उनको ज़्यादा मुतासर करेगी। अगर वो बाहर निकलते हैं तो बाहर भी उनके सामने जो भारतीय काबिज फौज है वो मौजूद होती है। सर्दियों के मौसम में लोग खरीदारी करते हैं, ख़ासतौर पर ऐसे कपड़ों की खरीदारी करते हैं जो मोटे गर्म कपड़े हैं। जब वो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, जब वो खरीदारी नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सी चीज़ें जो हैं और भी इसके साथ इन्वॉल्व होती हैं, तो इस सर्दी से भी बहुत सी हलाकतें जो हैं एक्सपेक्टेड हैं और किसी किस्म का कोई एहसास हमें नज़र नहीं आ रहा भारत की जानिब से कि ऐसे मौसम में इन लोगों का एहसास किया जाए जो गुज़िश्ता 4 महीनों से कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, जो 4 महीनों से कैद हैं एक ऐसी जेल में जो दुनिया की सबसे बड़ी जेल बन चुकी है, जहां पर हर किस्म की आज़ादी है जो सल्ब हो चुकी है। इस पर हम बात करेंगे। डॉक्टर मोहम्मद खान साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। खान साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो मौसम की सूरत हाल सबके सामने है, कश्मीर में बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो चुका है। वो लोग जो पिछले 4 महीने से कैद हैं वो तो बहुत ज्यादा मुतासिर होंगे सर्दी से। लोगों ने खरीदारियां करनी होती हैं, लोगों ने बाहर निकलना होता है, काम करना होता है। बिल्कुल जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक हो चली है। थैंक यू वेरी मच शेदिल। मैं जहां तक मकबूजा कश्मीर का ताल्लुक है, वहां पे बड़ा सीवियर वेदर रहता है और खास करके ये अक्टूबर से शुरू हो जाता है। आजकल तो चूंकि जो बर्फबारी है वो भी हो चुकी है हाइट्स पे, और जो वादी है, वादी में खास करके जो बर्फबारी हो चुकी, तो वहां तो एक्सट्रीम हद तक चीजें चली जाती हैं। अदरवाइज भी अगर आप देखें तो 4 महीने ऐसे होते हैं जो वो वादी में मौसम का एक तरह से प्लेजेंट रहता है जी। अदरवाइज बल्क जो है सर्दी में रहता है, और जब लोग बिल्कुल बंद हों, उनके पास खाने पीने की अशिया भी बड़ी महदूद हों, फिर जो ईंधन है खास करके, जाहिर है वहां पे कोई नेचुरल गैस का बंदोबस्त तो है नहीं, तो ईंधन का बंदोबस्त भी नहीं है। कतारें लगी होती हैं जो एक लिमिटेड कहीं स्टोर किसी को मिलता है, चूंकि हिंदुस्तान में तो खाने पीने की अशिया पे भी उस हिसाब से सप्लाई नहीं हो रही है। तो ये इंतहा दर्जे की ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन है, और इसको बदकिस्मती से इंटरनेशनल कम्युनिटी उस हिसाब से हिंदुस्तान को क्रिटिसाइज नहीं कर रही है जो होना चाहिए। और हिंदुस्तान सिर्फ क्रिटिसाइज ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के खिलाफ तो तादीबी कार्रवाइयां होनी चाहिए, सैंक्शंस होनी चाहिए, चूंकि
دنیا میں اس طرح کی جو کرفیو یا پھر سیج کہیں دنیا میں جو وار کرائمز ہیں، ایک طرح سے یہ جنگی جرائم ہیں جن کا ارتکاب ہو رہا ہے، انسانی حقوق کی جو پامالی ہو رہی ہے، تو کیا ادارے خود سے ایکٹیو نہیں ہوتے جو ریلیف فراہم کرتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں پہ بھی کوئی ایسی کلیمٹی آتی ہے یا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو فوراً ایکٹیو ہوتے ہیں اور ریلیف فراہم کرنے کے لیے بڑے بڑے ادارے جو ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں. تو کیا مقبوضہ جموں کشمیر ان کی ایکسس میں نہیں ہے یا ان کی سوچ میں نہیں ہے؟ آپ نے کی ہے بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں نے کچھ آرٹیکلس پڑھے، ہمارے اسکالرز بھی ہیں، سوڈو اسکالرز ہیں، انٹرنیشنل اسکالرز ہیں، اور خاص کر کے ہندوستان کے کہ جی مقبوضہ کشمیر کو وار زون نہیں ڈکلیئر کیا جا سکتا. اور یہ جو آپ نے بات کی ہے میں اس پہ تحقیق بھی کر رہا ہوں کہ جہاں 10 لاکھ فوج، ایک جارے فوج، ایک انویڈنگ فورس ہو تو اس سے بڑا وار زون اور کیا ہوگا دنیا میں؟ کیونکہ اس وقت دنیا میں سب سے بڑی ریشو جو ہے فورس کی مقبوضہ کشمیر میں ہے، اور سارے کے سارے آفینسو ہیں، سارے کے سارے اگریسو ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو دنیا کا سب سے بڑا وار زون ہے. گھر پر تقریباً 3 فوجی تعینات ہیں. بالکل، اور وہ کسی کو ہلنے نہیں دیتے، نکلنے نہیں دیتے، وائیولیشنز کر رہے ہیں. لوگوں کو ظاہر ہے وہاں کھانے کے پرابلمز آ رہے ہیں، لوگوں کو بچوں کے تقریباً 4تھا مہینہ شروع ہو گیا ہے کہ اسکول بند ہیں، کالجز بند ہیں، ہاسپٹلز کی جو کیپیسٹی ہے، نہ تو ڈاکٹرز ہیں نہ میڈیسنس ہیں اور نہ لوگوں کو جانے دیا جا رہا ہے. تو آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اور کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ ان کے اپنے فوجی بھی ہلاک ہو رہے ہیں اس سردی کی وجہ سے. تو کیا ابھی بھی آنکھیں نہیں کھلیں گی ان کی؟ اپنا بھی فوجیوں کی بات کرو نا، ہندوستان کے فوجی تو بڑی تعداد میں کشمیر میں جو ان کا وار ویسٹیج ریٹ ہے وہ بڑا ہائی ہے. اچھا، اپنے فوجیوں کو تو وہ وار زون ڈکلیئر کر کے کرتے ہیں، لیکن جہاں انسانی حقوق کی بات آتی ہے تو اس پہ وہ خاموش رہتے ہیں. ان کے فوجی جو ہیں، ایک تو ویدر سے یقیناً ہمیشہ ہوتا رہا یہ کہ بڑی تعداد میں کیجویلٹیز ہوتی ہیں، لیکن جو بڑی چیز مقبوضہ کشمیر میں آپ کو بتاؤں کہ ایگزیکٹلی وہ سچویشن ہے جو کہ افغانستان میں جب یو ایس اور نیٹو کی فورسز تھی کہ کافی حد تک ان کے لوگ ٹراما میں چلے گئے ہیں، نفسیاتی مریض ہو گئے ہیں، اور ان پہ جی ہاں کافی ایسی چیزیں ہوئی ہیں کہ یہ رپورٹ ہوئے ہیں کہ اپنے سینئر افسرز کو مار دیتے ہیں اور سوسائڈ کر لیتے ہیں. تو یہ بڑی تعداد میں ہو رہا ہے. تو ضرورت، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو آنکھیں ہیں وہ بھارت کی نہیں کھل رہی ہیں، جو احساس ہے وہ نہیں ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی بھی اس حساب سے ایکٹیو نہیں ہے جو ہونا چاہیے. بالکل صحیح. بہت شکریہ. ڈاکٹر محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار، اور بات کر رہے تھے مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے. اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. ایک بڑا دن، کل کا دن، ایک دن رہ گیا ہے کرتارپور کوریڈور کے افتتاح میں. وزیر اعظم پاکستان کل اس کا باضابطہ طور پر افتتاح کرنے جا رہے ہیں، اور بہت ہی قلیل مدت میں پاکستان نے یہ پروجیکٹ کھڑا کیا ہے، اور ایک بہت بڑا تحفہ دنیا بھر میں بسنے والی سکھ کمیونٹی کے لیے بابا گرو نانک دیو جی کے 550ویں جنم دن کے موقع پر پاکستان ان کو دے رہا ہے. اور کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تیاریاں جو ہیں وہ اب مکمل کر لی گئی ہیں. کل سے اس کا باضابطہ طور پر آغاز ہو جائے گا، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں سکھ یاتری اس کوریڈور کے ذریعے پاکستان پہنچیں گے اور گردوارہ کرتارپور صاحب پر حاضری دیں گے، درشن کریں گے، اور اس کے بعد وہ واپس چلے جائیں گے. اس کے علاوہ دنیا بھر سے سکھ یاتری پاکستان میں موجود ہیں، ان کی کیا مصروفیات رہیں گی اس پر بھی ہم بات کریں گے. صادق بلوچ پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ اس اہم خبر کو کور کر رہے ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. بلوچ صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. بتائیے گا کیا تیاریاں ہیں اس وقت کرتارپور میں، اور کل اس کا باضابطہ طور پر افتتاح ہونے جا رہا ہے، کتنی ایکسائٹمنٹ ہے وہاں پر موجود لوگوں میں اس حوالے سے؟ جی دیکھیں، یہ ہمارے خطے کے لیے ایک تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے جو پاکستان نے سکھ بھائیوں سے سال بھر پہلے وعدہ کیا تھا وزیر اعظم پاکستان نے. اب اس وعدے کو اتنے مختصر وقت میں پاکستان پورا کرنے جا رہا ہے. یہاں ایک ایسا ماحول ہے کہ بارڈر کی سائڈ سے آپ 0 پوائنٹ سے دیکھیں کہ روشنیوں کا ایک بہت بڑا شہر آباد نظر آتا ہے، جہاں ایک گردوارہ کمپلیکس پاکستان نے دنیا کا ایک تو سب سے بڑا گردوارہ بنایا ہے. دوسرا، یہاں اتنی خوبصورت لائٹنگ ہے، اور جو سکھ یاتری پوری دنیا سے، یورپ سے اور انڈیا سے جو ویزے کے ساتھ پاکستان میں اس وقت آئے ہوئے ہیں کچھ دنوں سے، بابا گرو نانک کی 550ویں جو ان کی جنم دن ہے اس کی تقریبات کے لیے، تو وہ تقریباً سارے سکھ جو ہے اس وقت پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، اور تقریباً پہنچ چکے ہیں. ابھی بھی بہت سارے کچھ آ رہے ہیں. ان کی فیلنگز کیا ہیں؟ آپ کی ان سے بات ہوئی ہو، کتنے خوش دکھائی دیتے ہیں اس دن کے حوالے سے؟ جی دیکھیں، ہماری کئی دنوں سے ہم جہاں ہیں ان کے ساتھ بات ہوتی ہے تو بہت سارے ایسے جو اس خوشی کے موقع پہ وہ رو پڑتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم ایسی فیلنگز ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے، ہم بتانے کے قابل نہیں کہ ہمارے لیے ایسی
چیز کھلی ہے جس کے لیے ہم جو 70 سال سے پاکستان بھارت جو قیام تھا ایک تحریک پاکستان کے بعد قیام پاکستان کے بعد جو گردوارہ بند رہا 2000 میں کھولا گیا لیکن یہ تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں سکھ نہیں آ پاتے تھے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ اس کو پاکستان نے جو بارڈر کھولا ہے کرتارپور کا وہ ایک ان سے 3-4 کلومیٹر کی مسافت پہ ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ ہماری آزاد کی ہر جو ان کا جو مذہبی اکھنڈ پاٹ ہوتا ہے اس میں ان کی یہ دعا سمجھ لیں جیسے ہم کہتے ہیں کہ کاش یہ کھل جائے. تو وہ کہ ان کو یقین نہیں آتا. یقین کریں کہ وہ ابھی بھی ایسے کہ اپنے آپ کو چھو کے یقین کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک تو اتنا بڑا گردوارہ اور وہ کرتارپور ان کے لیے کھل گیا. ان کے جذبات جو ہے نا وہ خوشی ان کے آپ دیکھنے کے قابل ہے سننے سے زیادہ. صحیح. اچھا صادق یہ بھی بتائیے گا کہ تیاریاں کیسی ہیں, کیا کچھ اسپیشل انتظامات کیے گئے ہیں اس موقع پر, کیونکہ کل وزیر اعظم پاکستان اس کا باضابطہ طور پر افتتاح کریں گے؟ جی بالکل, یہاں ہمارے پاکستان نے بہت اعلیٰ انتظامات کیے ہیں کیونکہ سکھوں کی بہت بڑی تعداد ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اس وقت ہمیں سردار گوپال سنگھ چاولہ جی نے جوائن کیا ہے. پنجابی سکھ سنگت کی بات کی جائے تو ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان میں. بہت شکریہ سردار جی, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بالآخر آپ کی دعائیں قبول ہوئیں اور اب یہ عملی طور پر آپ کے سامنے ہے کرتارپور کا یہ کوریڈور بھی اور کرتارپور کا یہ گردوارہ صاحب بھی. تو کیسی فیلنگز ہیں اور کیا کہیں گے کل کے اسپیشل دن کے حوالے سے؟ دیکھو کل کا جو دن ہے سب سے پہلے تو میں شیر دل صاحب آپ کی پوری ٹیم کا پاکستان ٹیلی ویژن کا بہت مشکور ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ ہی ہماری آواز کو اجاگر کرتے ہیں. تو کل کا جو دن ہے یہ میں اپنی زندگی میں اب میری 40 سال کی زندگی ہے, مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں اور جیسے وہ خواب پورا ہونے جا رہا ہے. تو یہ صرف میں نہیں, یہ صرف میری فیلنگز نہیں, یہ دنیا میں جہاں بھی گرو نانک نام لیوا سنگت بیٹھی ہے, جہاں پہ بھی سکھ قوم بیٹھے ہیں, ان کے دلوں کو عمران خان نے اور قمر جاوید باجوہ نے ایسے جیت لیا ہے کہ یقین کریں کہ وہ الفاظ میرے پاس نہیں ہیں کہ میں اس کو کیسے ادا کروں. اور جو دیکھ لیں جو آئے ہیں سکھ یاتری جو دنیا بھر سے آئے ہیں یا بھارت سے جو ویزا لے کر آئے ہیں وہ کیا کہتے ہیں, اور آپ کی تو ان کے ساتھ بڑی ملاقات ہے, بات چیت ہے, تو کیا شیئر کرتے ہیں آپ سے وہ؟ دیکھیں جی, جتنے بھی لوگ ہیں وہ یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ ایک جھلک جیسے ترستے ہیں نا اپنے مذہبی مقامات کو دیکھنے کے لیے, اب لوگ ایک جھلک ترستے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں عمران خان کی کچھ جھلک اگر نظر آ جائے نا تو یہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے پاؤں چوم لیں, ہم اس کے ہاتھ چوم لیں, کتنا بڑا وہ ہو گیا. اور میں آپ کو ایک مزے والی بات بتاؤں کہ انڈیا میں جلندھر میں کافی گھروں پہ پاکستان کے رپورٹ کیا ہے. اچھا گوپال سنگھ جی یہ بھی بتائیے گا کہ نوجوت سنگھ سدھو کیونکہ بھارت میں سارا کریڈٹ ان کو جا رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی اس آفر پر سب سے پہلے رسپونڈ کیا تھا, تو ان کی آمد بھی پہلے دوبیس تھی, اب وہ بھی آ رہے ہیں, تو کیا اس حوالے سے ایکسائٹمنٹ ہے؟ لیکن نوجوت سنگھ سدھو کا آنا بنتا ہے کیونکہ عمران خان کی اور جو نوجوت سنگھ کی یاری ہے نا, یہ ہم اب اس کو ایسے سمجھیں گے کہ جیسے ہمارے گرو نانک صاحب کی رائے بلار جی کے ساتھ تھا, ہمارے 5ویں گرو ارجن دیو جی کی جیسے دوستی حضرت میاں میر کے ساتھ تھی, ہمارے گرو گوبند سنگھ صاحب مہاراج ہمارے آخری گرو کی جیسے دوستی پیر بدھو شاہ کے ساتھ تھی, جیسے گرو گرنتھ صاحب میں ہم ریسپیکٹ دیتے ہیں بابا فرید صاحب کو, اب سدھو کی اور عمران خان کی جو دوستی ہے انہوں نے نئی تاریخ رقم کر دی اور انہوں نے سکھ قوم کو اتنا بڑا تحفہ دیا ہے. صحیح, بہت شکریہ سردار گوپال سنگھ چاولہ جی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور صادق بلوچ پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ وہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم دن کے حوالے سے بات کر رہے تھے. دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. یہاں پہ لیں گے ایک بریک, اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو کچھ اور اہم خبریں ہیں ان پر بات کریں گے. शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर. I hope the mission goes safe and sound. There's a lot of restrictions in this airspace. Oh boy. November 9854 Zulu, can you please turn on the lights of the runway? We are flying blind here. It goes to the Arctic and look at the glaciers. Those are just glaciers.
सितारों से आगे जहां और भी है, अभी इश्क के इंतहा और भी है। लंगर छकाऊंगा दस गाए, बाबा भजिया चढ़ाऊंगा दस गाए। भजिया चढ़ाऊंगा दस गाए, पानी खेता नुलाऊंगा दस गाए, हथ तक भी चढ़ाऊंगा दस गाए। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਅੱਜ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦਿੱਤਾ ਆ ਉਹਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਆ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਦਿੰਦੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਿੱਤੀ, ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਨਾ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ ਆ ਨਾ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਰਹੇ। ਛਕਾਉਂਦਾ ਲੰਗਰ ਛਕਾਉਂਦਾ। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। उर्दू अदब, उर्दू शायरी का एक बहुत बड़ा नाम जॉन एलिया, आज उनकी बरसी है। 17 बरस उनको बीत गए हैं, हमसे बिछड़े। आज हम उनको याद कर रहे हैं। उनकी शायरी, खास तौर पर जो उनका शायरी करने का अंदाज, लिखने का अंदाज, फिर पढ़ने का अंदाज, वो बेमिसाल रहा है। और उसकी आप कहें कि इस उर्दू की तारीख में, शायरी की तारीख में कम ही ऐसी मिसाल मिलती है। हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर रबिश नदीम साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान के एक और मारूफ अदीब हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। जॉन एलिया का एक ऐसा नाम कि कुछ ही लम्हों में उनको डिस्क्राइब करना काफी मुश्किल काम है। किस तरह उनकी शायरी के हवाले से और उनको आप कैसे देखते हैं, कितनी कंट्रीब्यूशन है उनकी? मैं समझता हूँ कि जॉन हमारे एक ऐसे शायर हैं जिन्होंने अपनी वफात के बाद खास तौर पे नौजवान तबके में खुसूसन बहुत ज्यादा मकबूलियत हासिल की है, और उनका ये ग्राफ जो है वो धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है। बिल्कुल। पाकिस्तान के अंदर यूथ में जॉन एलिया की मकबूलियत एक बहुत दिलचस्प मौजू है, और नाकदीन इस हवाले से बहुत दिलचस्पी रखते हैं कि आखिर वो क्या वजूहात है कि जॉन जो आपकी नजर में क्या वजह हो सकती है? मुझे यूँ लगता है कि उनकी शायरी के अंदर फिक्र का जो पहलू है और उनका जो असलूब है, ये दोनों चीजें ऐसी हैं जिन्होंने राग़ब किया है हमारे नौजवान नस्ल को। आप जानते हैं कि अमरोहा के एक ऐसे खानदान से उनका ताल्लुक था जिनके यहाँ तारीख, आर्ट, फलसफा, जुबान और सर्फो नहब जो है वो उनकी तरबियत का हिस्सा थी, और इस हवाले से उन्होंने बहुत सारी शख्सियात पैदा की। जॉन की तरबियत भी वहीं पर हुई, और लेकिन जॉन अपनी हसासियत के बायस और अपनी आला दिमागी के बायस एक अपना खास दाखिली पॉइंट ऑफ व्यू और एक तख्लीकी रवैया रखते थे, जिसकी वजह से उनके यहाँ एक खास तरह की नाराजगी, खास तरह की बगावत, बिल्कुल, और खास तरह का एक नहलिज्म, और ऐसा लगता है कि यही वो वजह है जो कन्विंस करती है यूथ को, यही वो वजह है जो एक रास्ता खोलती है इस फिक्र का, इस सोच का। लेकिन जो उनका शायरी करने का अंदाज, वो भी बहुत ज्यादा लोगों के लिए पुरकशिश होता है। बड़ा लोग उसको रिलेट करते हैं और बड़ा उनको लुत्फ आता है उनको सुनने का भी। इवन के यूट्यूब पर हम देखते हैं कि बहुत से नरेशंस पड़े हुए हैं। तो ये जो छोटी बहर का शेर या एक मुख्तलिफ अंदाज में शेयर करना, इसको शायरी में क्या मकाम हासिल है? मैं समझता हूँ कि जॉन जो है एक तो इनका थिएटर से बड़ा एक खास तरह का इनकी थिएटर से वाबस्तगी रही है, और आप देखिए कि वो परफॉर्मेंस के आदमी हैं, कम्युनिकेशन के आदमी हैं, बिल्कुल, और आप देखिए कि उनकी खास तरह की वज़ाकता, बाल और उनका लिबास, और जिस तरीके से वो स्टेज के ऊपर जब आते थे पढ़ने के लिए मिशारों में, तो जिस तरह वो परफॉर्म करते थे, बिल्कुल सही। एक तो ये है, और दूसरा ये है कि वो एक थिएटर आर्टिस्ट
की हैसियत से कम्युनिकेशन उनका एक बहुत अहम इशू रहा है, बिल्कुल। लिहाजा वो अपनी शायरी के अंदर पैराडॉक्स हो या दीगर सनतें हो या अंदाज हो, सबसे पहले उन्होंने आम जुबान को, शायरी की आम जुबान को अपनाया है और यही वो वजह है जो लोगों को ज्यादा अट्रैक्ट करती है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रविश नदीम साहब हमारे साथ मौजूद थे और जॉन एलिया के हवाले से बात कर रहे थे। महज इतने सेकंड्स में, इतने मिनट्स में जॉन को डिस्क्राइब करना मुश्किल काम है, लेकिन बहुत हद तक उन्होंने जो एक तहकीक है उनकी इस मकबूलियत के हवाले से वो भी हमसे शेयर की है। आखिर में बात करते हैं क्रिकेट की, और क्रिकेट में अच्छी खबर नहीं है, और वो खबर ये है कि T20 जो सीरीज पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान खेली गई, पहला मैच बारिश की नजर हुआ, दूसरा मैच पाकिस्तान को शिकस्त हुई 7 विकेटों से, और तीसरे मैच में पाकिस्तान को शिकस्त हुई 10 विकेटों से। आज पाकिस्तान ने कुछ तब्दीली भी की, ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले पाकिस्तान को बैटिंग की दावत दी। जो उनका ये फैसला था वो सही साबित हुआ, और पाकिस्तान की पूरी बैटिंग लाइन जो है वो कोलैप्स कर गई एक बार फिर, और सिर्फ 106 रन ही पाकिस्तान की टीम बना सकी। नुमाया इसमें इफ्तिखार रहे हैं। राब्ता मुनक़ता हुआ है, हम ज़ुफ़र मुमताज़ खान से बात करेंगे इस हवाले से, इनको दोबारा हम राब्ता करेंगे और आज के इस परफॉर्मेंस के हवाले से बात करेंगे। बॉलिंग में भी कोई खातिर परफॉर्मेंस आज पाकिस्तान की नहीं थी, कोई भी पाकिस्तानी बॉलर विकेट हासिल करने में कामयाब नहीं हुआ। तो इस तरह T20 सीरीज का कोई इख्तिताम हुआ और पाकिस्तान के हक में ये फैसला नहीं आया। अब देखते हैं कि 2 टेस्ट मैचेस जो हैं पाकिस्तान ने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया खेलने हैं, उसमें क्या परफॉर्मेंस रहेगी। टीम का कॉम्बिनेशन भी थोड़ा सा तब्दील होगा, कप्तान भी तब्दील होगा। अब अजहर अली का इम्तिहान है, बाबर आजम तो अपने इस इम्तिहान में बैटिंग के हवाले से तो कामयाब रहे हैं, लेकिन कप्तानी के हवाले से वो कामयाब नहीं हो पाए हैं, रिजल्ट्स उनके हक में नहीं गए हैं। और जहां तक अब पाकिस्तान की परफॉर्मेंस की बात है, तो आज खुशदिल शाह को मौका मिला और साथ ही साथ आज मौका मिला मोहम्मद मूसा को, लेकिन दोनों ही प्लेयर्स इंस्पायर करने में कामयाब नहीं हुए। इस पर हम बात करेंगे। ज़ुफ़र मुमताज़ खान हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट। ज़ुफ़र, वक्त हमारे पास थोड़ा है, क्विकली क्या रीजंस नहीं है पाकिस्तान की इस कोलैप्स की? बैटिंग की बात की जाए, पर्थ में तो वैसे ही जरा घबरा जाते हैं पाकिस्तानी बल्लेबाज। जी शादी, बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो बहुत से जितने भी हमारे सामने और नाज़रीन उनको मैं ये बताता हूँ, ये जो पर्थ का वॉकर स्टेडियम है ये अब चेंज हो गया, ऑप्टस हो गया है, ये नया स्टेडियम बना है, तो यहाँ पे कोई एज सच बॉलिंग का इतना प्रॉब्लम नहीं था। बड़ी अच्छी बड़ी सीधी विकेट थी, ड्रॉपिंग विकेट थी, एक बात। दूसरा ये कि एक मतलब फिर आपने देखा जो बैटिंग फॉर्मेशन है वो बड़ी ही अजीबोगरीब की गई। अगर आपने नंबर 3 पे रिजवान को भेज दिया, ये किसी को नहीं समझ आ रही कि आपके जो इन फॉर्म बैट्समैन है वो इफ्तिखार है और बाबर है। बाबर आज जल्दी आउट हो गए, तो नंबर 3 पे हर सूरत में इफ्तिखार को आना चाहिए था, वो फॉर्मेशन नहीं हो सकती। फिर हारिस सुहेल अभी तक बाउंड्री रो पार नहीं कर पा रहे, इमाद वसीम प्रॉपर्ली बैटिंग उनसे नहीं हो पा रही, हमें पता नहीं चल रहा कि हमारे पास ऑलराउंडर कौन है। इसी तरह अगर हम बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में तो कुछ भी हमें नहीं समझ आ रहा कि ये यंगस्टर्स हैं, इनको कौन गाइड करेगा। लेकिन आज के मैच में तब्दीली की क्या तुक बनती थी? अगर जो दो T20 मैचेस जिनको खिलाए गए उनको आज तीसरे में क्यों चेंज किया गया, ये समझ से बालातर है। आपको कुछ समझ आई है? देखिए शेटिल चांस तो आपको लेना पड़ता है। आप ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जब एक मैच हार जाए, एक मैच बारिश की नजर हो जाए, जब डू एंड डाई सिचुएशन हो, तो उसमें आपको कोई ना कोई तब्दीली करनी पड़ती है। लेकिन 4 तब्दीलियां बिल्कुल समझ से बाहर हैं। अगर फखर परफॉर्म नहीं कर रहे थे तो इमाम को आपने रख लिया, बिल्कुल ठीक किया, और नीचे से एक तब्दीली हो गई, आसिफ अली को ड्रॉप करके आपने खुशदिल को रख लिया। लेकिन फिर आपने शान को भी ड्रॉप किया, आपने वहाब को भी ड्रॉप किया। डू एंड डाई सिचुएशन में जब आपने सीरीज जीतनी होती है या बराबर करनी होती है तो आपको अपनी फुल स्ट्रेंथ चलानी पड़ती है, तब जाके आप मैच बराबर कर पाते हैं। लेकिन अगर आपने यंगस्टर्स में डेब्यू भी करा दिया, एक वो प्लेयर है जिसका इतना एक्सपीरियंस नहीं है, और इमाम पे भी हम एज एन ऑप्शन रिलाई नहीं कर सकते, तो ये तो बहुत सारी गलतियां हैं। इसी खौफ से तो नहीं खिलाया इनको कि बाद में इन पर तनकीद होती कि जी आप नए लड़के लेकर गए हैं और आप ने उनको मौका नहीं दिया, उनको नहीं खिलाया। देखिए तनकीद तो इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि एक मैच जो है वो बारिश की नजर हो गया ना। अगर तो पहले 2 मैचों में सिचुएशन होती कि सीरीज 1-1 से बराबर होती है, पाकिस्तान 2 मैच पहले हार जाता है, 2 मैच जीत जाता, तो फिर तो ये बात हो सकती थी। लेकिन डू एंड डाई सिचुएशन में तो कोई तनकीद की मेरा नहीं ख्याल की तुक बनती है। उसमें तो हर समझदार बंदा यही सोचता है कि आप अपने फुल स्ट्रेंथ के साथ जाएंगे, आपके पास जो बेस्ट अवेलेबल है वो आप खिलाएंगे ताकि आप कम से कम मैच जीत सकें और सीरीज को बराबर करें। लेकिन क्या हुआ, कैसे हुआ, ये आपके सामने है जो आज मैच की सूरत हाल है। बॉलिंग ने एक दफा फिर डिसअपॉइंट किया है। जो कॉम्बिनेशन पहले देख रहे थे वो भी क्लिक नहीं कर रहा, आमिर विकेट्स नहीं ले पा रहे हैं,
اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو شاداب کی بھی پرفارمنس اس طرح کچھ انسپائر نہیں کر رہی ہے. ہمیں جو سب سے بڑی پرابلم آ رہی ہے وہ ہماری فاسٹ بالنگ میں آ رہی ہے. ہماری ہمیشہ سے فاسٹ بالنگ جو ہے وہ اسٹرینتھ رہی ہے, اور فاسٹ بالنگ جب تک ہماری اسٹرینتھ دوبارہ نہیں بنے گی ہم بالکل کامیاب نہیں ہوں گے. ابھی آپ نے دیکھا کہ حسنین کا ایکشن تھوڑا ویورڈ ہو رہا ہے, وہ پراپرلی اپنا ایکشن مکمل نہیں کر پا رہے. موسیٰ کو تو خیر ہمیں بالکل مارجن دینا ہوگا کیونکہ ان کا بھی ڈیبیو ہے, اور عامر کو بھی یہ چیز ایک دیکھنی ضرور ہوگی کہ T20 میں جب آپ آؤٹ کرتے ہیں تب آپ جیتتے ہیں. اوورز 4 ہوتے ہیں, اور ان 4 اوورز میں بھی عامر کو اپنی فل اسٹرینتھ کے ساتھ بال کرنی چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی جو سلو بالس کی ریشو ہے, گراف ہے, وہ بہت زیادہ ہو گیا. ایک اوور میں وہ 3 سے 4 سلو بال. اب دیکھتے ہیں کہ مصباح الحق بحیثیت چیف سلیکٹر یا بحیثیت ہیڈ کوچ کیا فیصلے لیتے ہیں. اب ٹیسٹ سیریز ہے, اس پہ دیکھتے ہیں کہ کیسے امتحان ہوگا ان کھلاڑیوں کا, خاص طور پر اظہر علی کا. بہت شکریہ. زخرف ممتاز خان ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر اسپورٹ جرنلسٹ, اور بات کر رہے تھے سیریز جو پاکستان کی شکست, اس پر بہت سے سوالیہ نشان ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ مصباح الحق کیا ڈیسیژن لیتے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.